बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। जैसा कि आप सबको मालूम है कि रजब का महीना शुरू हो चुका है और अल्लाह के नबी ने रजब के महीने पे शुरू होने में दुआ फरमाई है कि ए अल्लाह, हमें रजब और शाबान के महीने में हम पर बरकत नाजिल फरमा और हमें रमज़ान का महीना नसीब फरमा। और आपको ये मालूम है कि अभी जमात-उस-सानी का महीना गुज़रा है, जिसमें हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ का यौम विसाल भी था। तो हज़रत जी ने रजब के महीने के लिए एक आपको इंतहाई मौसर और कीमती और बहुत ही ताकतवर और बहुत ही बाकमाल एक नक्श बताया है, जो कि है नक्श यार गार यार मज़ार। और एक और अमल था जो कि अमलियाती करिश्माती दानों का अमल था, राई के दानों का। उस पे मैं वीडियो बना चुकी हूँ, वो आप मेरे चैनल पे देख सकते हैं। तो आज की जो वीडियो है वो इस नक्श के बारे में है। ये नक्श हज़रत जी ने नौचंदी जो मैं रात को ख़ुद इसके बारे में डिटेल्स दी हैं। ये नक्श लिखने से पहले मैं आपको बताती चलूँ कि ये नक्श हर साल रजब की नौचंदी जुमेरात को इसका अमल कराया जाएगा। और ये आपने नक्श हर महीने की 22 तारीख़ को, इस्लामी महीने की 22 तारीख़ को लिखना है। और ये ऐसा बाकमाल नक्श है कि इसको लिखने के साथ ही इंशाअल्लाह आपको बहुत करिश्माती फ़ैसले और तंगेज़ इसके नताइज मिलेंगे। ये नक्श लिखने से पहले याद रखिए कि ये नक्श आपने घुलने वाली स्याही से लिखना है। ज़ाफ़रान की स्याही से लिखें तो बहुत ही बेहतरीन है, लेकिन अगर वो नहीं है तो किसी ज़र्दा रंग से लिख दें। बहरहाल ये घुलने वाली स्याही होनी चाहिए। और अक्सर लोग ये क्वेश्चन करते हैं कि क्या इस नक्श को प्रिंट करवा सकते हैं? तो नहीं, आपने प्रिंट नहीं करवाना। ये नक्श आपने ख़ुद अपने हाथों से लिखना है, घुलने वाली स्याही से लिखना है। नक्श समझे एक तावीज़ है और इसको लिखने में आपको मुश्किल से 7 से 10 मिनट लगेंगे। इस नक्श को लिखने के बाद आपने इसको पानी की बोतल में डालना है, उससे आपने आटा गूँथना है। कोशिश करेंगे कि 3 पेड़े उसके बन जाए, मैं अभी आपको डिटेल्स भी बताऊँगी। और उससे जब आटे का वो बन जाएँगी गोलियाँ या पेड़े, तो वो आपने परिंदों को डाल देना है। और उससे आप अपनी ज़िंदगी में जो कमालात अपनी आँखों से देखेंगे, चाहत, राहत, रहमत, इज़्ज़त, बरकत, बेटे, नेमतें, रिज़्क, सेहत, सुकून, चैन, आप ख़ुद अपनी आँखों से ये करिश्मे देखेंगे अपनी ज़िंदगी में इंशाअल्लाह। ये नक्श हर माह की आपने 22 तारीख़ को लिखना है। क्यों? क्योंकि 22 जमात-उस-सानी जो था, जो कि पिछला महीना है, गुज़र चुका है, वो हज़रत अबू बकर का यौम विसाल था। तो इस अमल में इंतहाई बहुत ज़्यादा ये अमल पुरतासीर है। और याद रखें कि ये नक्श सब पे गालिब है। और ये इस नक्श का पानी आपने पीना नहीं है, आपने परिंदों को डालना है। और डालते हुए अपनी मुश्किलात, परेशानियों का तसव्वुर आपने ज़रूर रखना है। जब ये नक्श आप लिखेंगे तो जो अनवारात और बरक़ात आपको मिलेंगी, वो आप ख़ुद उसको अपनी आँखों से करिश्मात देखेंगे इंशाअल्लाह। आप जानते हैं कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ और हज़रत उमर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दाएँ और बाएँ में, तो ये याद रखें तो वो अल्लाह के नबी के कितने करीब हैं। अ, एक बात एक बात मैं आपको और बताती चलूँ कि हमारे प्यारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़ा रसूल पे, हुजरे पे जब फ़रिश्ते आते हैं तो वो फ़जर से असर तक अरबों खरबों फ़रिश्ते आते हैं और उन फ़रिश्तों का क़यामत तक दोबारा बारी नहीं आती। इसी तरह फिर असर से मग़रिब जो फ़रिश्ते आते हैं, उनकी अलग एक ग्रुप है जो कि दोबारा कभी उनकी बारी नहीं आती। तो आप ये सोचें कि हमारे प्यारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ कितने अज़ीज़ थे। उन्होंने बिल्कुल अपने पास उनको रखा है। याद रखें कि इस नक्श के बहुत फ़ायदे हैं। आपको ये फ़ायदा ज़हन में होगा तो आपको फ़ैज़ मिलेगा। आपने इस नक्श को इंतहाई एतमाद, यकीन, दिल की गहराइयों से लिखना है। और जब मैंने आपको बताया आप इसको परिंदों में डालेंगे, तो याद रखें कि जब बेज़ुबान जानवर आपके लिए दुआ करते हैं, आपके हक़ में दुआ करेंगे, तो आपकी ज़िंदगी के बेड़े पार हो जाएँगे इंशाअल्लाह। आपकी नस्लें आबाद हो जाएँगी, खुशहाल हो जाएँगी, आपको इज़्ज़तें मिलेंगी, आप पे रहमतों के दरवाज़े इंशाअल्लाह खुल जाएँगे। रहमतों के
آپ کے نصیب بلند تونگر ہوں گے انشاءاللہ، شان و شوکت کے دروازے کھل جائیں گے۔ جی نے بھی کہا ہے اور میں بھی آپ سے ایک دفعہ کہوں گی کہ اس تعویذ کو، اس نقش کو بہت سے لوگوں میں فارورڈ کریں، پھیلائیں، لیکن ان کو اس کے فائدے ضرور بتائیں، کیونکہ جب آپ کو فائدوں کا پتہ ہوگا تو ہی آپ اس سے فائدہ اٹھا پائیں گے۔ جیسا کہ آپ اسکرین پہ دیکھ رہے ہیں کہ یہ ایک اس نقش کی ڈیٹیلز ہیں جو کہ میں آپ کو کلیئرلی آگے دکھاتی ہوں اور آپ کو ڈیٹیل اس کے بارے میں بتاؤں گی تاکہ آپ اس کو آرام سے لکھ سکیں اور اس سے فیض حاصل کر سکیں۔ یہ یاد رکھیں، جب آپ یہ نقش لکھ لیں گے اور اس کو بوتل میں ڈال کے اس کا پانی نقش سے جب سیاہی گھل جائے گی پانی میں، تو اس کے بعد اس صفحے کو آپ نے کہیں پھینکنا نہیں ہے، کسی قبرستان یا میدان میں دفنا دیں یا کسی جگہ پہ جھیل، پانی، ایسی صاف جگہ پہ اس صفحے کو آپ ڈال سکتے ہیں۔ یاد رکھیں کہ جو نقش لکھے گا یہ عمل بھی وہی کریں، لیکن اگر کوئی بہت ہی مجبوری ہو تو ایسا کر سکتے ہیں کہ نقش کوئی آپ کے گھر میں لکھ لے اور عمل اس کا کوئی اور کر لے، لیکن بہتر یہی ہے کہ ایک بندہ ہی لکھے اور عمل بھی کریں۔ آپ ایک سے زیادہ بھی نقش لکھ سکتے ہیں اور یہ نقش ایک ہی دفعہ استعمال ہونے والا ہے، یہ یاد رکھیں۔ یہ نقش حضرت ابو بکر کی یوم وجہ سے اتنا کارآمد اور حیرت انگیز اس کے فوائد ہیں۔ تو آئیے نقش کی طرف چلتے ہیں۔ جب آپ کی زندگی میں بہت سی مایوسیاں، ناکامیاں اور حالات بد سے بدتر ہوتے چلے جا رہے ہوں، تکالیف ہوں، مشکلات ہوں، پریشانیاں ہوں، کہ آپ کی بے بسی کا دشمن بھی آپ کے خوش ہوتے ہیں تو اور آپ کچھ کر نہیں پا رہے، تو یہ نقش جو ہے آپ کے لیے بہت کارآمد اور بہت آپ کا رہبر اور رہنما ثابت ہوگا انشاءاللہ۔ بہت یقین اور اعتماد سے کیجیے گا۔ بس آپ یہ سوچ لیجئے کہ ہمارے پیارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے انتہائی قریبی ساتھی تھے حضرت ابو بکر صدیق، اور ان کو بہت عزیز تھے۔ تو جو ہمارے نبی کو عزیز ہے وہ ہمیں بھی بہت عزیز ہے، اور یہ یقین کے ساتھ آپ کریں کہ آپ کو اس نقش سے بہت فائدہ ہوگا۔ آپ کی مایوسی، بے چینی اور بڑھتی ہوئی ناکامیاں، بندشیں، حالات جو برے سے برے ہو رہے ہیں وہ ٹھیک ہو جائیں گے انشاءاللہ۔ جادو، جنات، سحر، بندش، کالا علم، کالی نظر، کالے جذبے، یہاں تک کہ وہ کالے لوگ اور کالی راتیں جو آپ کی ترقی سے جلتے ہیں اور آپ کو نظر لگا دیتے ہیں اور آپ کے لیے کبھی بھی فائدہ مند نہیں رہے یا نہ رہنا چاہتے ہیں، سخت ترین بندشیں ہیں جن کی زندگیوں میں، ناکامیاں ہیں، مشکلات ہیں، جنہیں لوگوں کی طرف سے مسلسل تکالیف ہی ملتی رہ رہی ہیں اور ناکامی کا سامنا ہے، بے اولادی ان کا روگ بن چکا ہے، ان کے دکھ اور غم، یا وہ لوگ جو مقدمات میں ایسے گھرے ہوئے ہیں کہ نکل نہیں پا رہے، وہ لوگ جن کی اولاد ان کی آنکھوں کی ٹھنڈک نہیں ہے اور بہت پریشان ہیں، جنہیں اپنی خواہشات، اپنی ضروریات پوری کرنی ہے، جیسے بڑا گھر، بڑی سواری، خوشحال زندگی گزارنا چاہتے ہیں، لیکن جادو اور جنات اور ہر وار ان کو پریشان کیا ہوا ہے، تو انشاءاللہ وہ اس ہر وار کو، ہر بری چیز کو اپنی آنکھوں سے پلٹتا ہوا دیکھیں گے۔ مقدر کے سکندر، دولت کے دھنی، نسلیں آپ کی کبھی خالی ہاتھ نہیں ہوں گی، آپ پہ ہر وار خطا ہوگا انشاءاللہ اور آپ کی ہر منزل آسان ہو جائے گی۔ مشکلات، پریشانیاں کبھی آپ کے قریب نہیں آئیں گی انشاءاللہ۔ آپ کے دل کی جو مراد ہوگی وہ پوری ہوگی، اور ایسی پوری ہوگی انشاءاللہ کہ موت سے پہلے آپ کی آنکھیں ٹھنڈی رہیں گی، آپ اپنی تمام ضروریات، خواہشات پوری ہو پائیں گے، دیکھ پائیں گے۔ اور صرف یہی نہیں، اس کے علاوہ اور بھی بہت سے اس کے فوائد ہیں، اتنا کہ آپ کے گمان، آپ کے خیال، آپ کی سوچوں، آپ کے احساس سے زیادہ ہے۔ آپ کی اس نقش کی اتنا بابرکت ہے، اس کی اتنی برکتیں، رحمتیں ہیں، انوارات ہیں، کرشمات ہیں کہ آپ کا تقدیر کا لکھا تک انشاءاللہ بدل جائے گا، آپ کے حالات سنور جائیں گے۔ جو لوگ بدحالی کا شکار ہیں وہ خود اپنی زندگی کے نقشے بدلتے ہوئے اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے۔ جو ناکامیاں سو دور ہو جائیں گی انشاءاللہ، ان سے ذلتیں ختم ہو جائیں گی، ان کی ناکامیاں، نامرادیاں ختم ہو جائیں گے، ان کی آنسو، آہیں اور بے بسی اور پریشانی انشاءاللہ تمام چیزیں اس نقش کی برکت سے ختم ہو جائیں گی۔ بس آپ نے یقین کے ساتھ کرنا ہے، اپنے ذہن میں اس مقصد کو، اپنا جو بھی مقصد ہے، پریشانی ہے، اس کو ذہن میں لازمی رکھنا ہے۔ تو آئیے اس کی ترتیب دیکھتے ہیں اب۔
मैं आपको इसके बाद नक्श की तस्वीर भी लगा दूँगी ताकि आप उसको देख के लिख सकें, और बेशक से उस नक्श को लिखते हुए ज़ेर ज़बर ना लगाएं, इसमें कोई हर्ज नहीं है। और इस नक्श को आपने ज़ाफ़रान या ज़र्दे के रंग से लिखना है, या किसी भी ऐसी स्याही से जो पानी में घुल जाए। बॉल पॉइंट या पॉइंटर से या मार्कर से मत लिखिएगा, उससे फ़ायदा हरगिज़ नहीं होगा। इस नक्श को आपने हर इस्लामी महीने की 22 तारीख़ को, यानी कि अब ये रजब का महीना है तो इसमें आपको 22 तारीख़ को ये नक्श लिखना है। और उसके बाद शाबान आएगा, इसी तरह शाबान में भी आपने 22 तारीख़ को लिखना है। फिर रमज़ान खैर से आएगा इंशाअल्लाह, उसमें भी आपने 22 तारीख़ को लिखना है। तो इस नक्श को आपने हर इस्लामी महीने की 22 तारीख़ को फ़जर से मग़रिब के दरमियान किसी भी वक्त आप लिख सकते हैं और किसी भी हालत में लिख सकते हैं। और फिर आपने इस नक्श को लिखने के बाद इतने पानी में घोलना है कि जिससे आप आटे के 3 पेड़े गूँथ सकें। और फिर उस पानी से आपने 3 पेड़ों का आटा गूँथना है और उसकी छोटी बड़ी गोलियां बनाकर आपने परिंदों को डाल देना है। आपने नक्श वाला पानी पीना नहीं है बिल्कुल भी, सिर्फ़ आटा गूँथने के लिए इस्तेमाल करना है। और जो पानी बच जाए, इनके ज़्यादा पानी हो जाए आपका, तो वो पानी आपने परिंदों को डाल देना है, ख़ुद नहीं पीना। इस नक्श को जब आप लिख लेंगे और पानी में घोल के आटा गूँथ लेंगे, तो वो जो कागज़ होगा जिस पे आपने नक्श लिखा है, उसको किसी भी जगह, साफ़ जगह पे मिट्टी में दफ़न कर दें, ताकि उसकी बेअदबी भी ना हो और आपका अमल भी खैरियत से ठीक हो जाए। कोई ऐसा काम हरगिज़ ना कीजिएगा जिससे आपका अमल ज़ाया हो जाए। नक्श को लिखते हुए कुछ चंद बातें हैं जो बहुत ख़ास हैं, इम्पॉर्टेंट हैं, उसको ज़हन में रखिएगा कि नक्श को की ज़ेर ज़बर अगर आप नहीं लिखेंगे तो कोई हर्ज नहीं, आप उसके बग़ैर भी लिख सकते हैं। नंबर 2 जो है, आपने इस नक्श को हर महीने इस्लामी महीने की, इस्लामी महीना होना चाहिए, ये याद रखिएगा। उसकी 22 तारीख़ को सुबह से शाम तक, यानी कि मग़रिब से पहले पहले तक आप ये नक्श लिख सकते हैं। नंबर 3 जो है वो ये है कि आपके घर का हर फ़र्द ये नक्श अपनी तरफ से लिख सकता है, और ऐसा भी हो सकता है कि आपके घर में सिर्फ़ एक फ़र्द इस नक्श को तमाम घर वालों की तरफ से लिख ले। नंबर 4, अगर घर का हर फ़र्द इस नक्श को अलग-अलग लिखेगा तो ये याद रखिएगा कि वो अपना आटा और अपना अमल भी अलग-अलग ही पूरा करेगा। ऐसा नहीं हो सकता कि आप तमाम घर वालों का अलग-अलग नक्श हो और आटा आप सिर्फ़ 3 उसका गूँधें, नहीं, आपने अलग-अलग उसके बनाने हैं, 3 पेड़े। उसके बाद जब ये नक्श लिख लेंगे, पानी में घोल लेंगे, पानी से जब आटा गूँधेंगे, तो ये याद रखें कि आपने अव्वल व आखिर 3 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ना है। उसके बाद आपने 3 मरतबा सूरह फ़ातिहा और 3 ही मरतबा सूरह इख़लास पढ़नी है। उसके बाद आपने हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को हदिया लाज़मी पेश करना है। और उसके बाद आपने आटे की हर गोली बनाते हुए बहक अबू बकर लाज़मी पढ़ना है। ये अमल मर्द और ख़वातीन हर हालत में कर सकते हैं। और ये जो आटे की गोलियां हैं, अगर आप परिंदों को नहीं डाल पाते तो आप किसी दरिया, समंदर, नहर, झील, छत, कब्रिस्तान, किसी ऐसी साफ़ जगह पे भी डाल सकते हैं जहाँ पर बेज़ुबान जानवर इसको खा सकें। और इस अमल की इजाज़त हज़रत जी ने सबके लिए आम की है, ये आप किसी को भी बता सकते हैं। बल्कि हज़रत जी ने कहा है, इस नक्श को आप ज़्यादा से ज़्यादा फैलाएँ, जितना आप फैलाएँगे इंशाअल्लाह अल्लाह ताला आपके लिए आसानियाँ फ़रमाएगा, आपकी परेशानियाँ दूर फ़रमाएगा। जब आप दूसरों को बताएँगे, उनके मसले हल होंगे, तो ऑटोमेटिकली पहले अल्लाह ताला आपके लिए वो दुआ कबूल फ़रमाएगा, आपके लिए पहले आसानियाँ बनेंगी। तो आप इस नक्श को फैलाएँ, फ़ॉरवर्ड करें, लोगों को इसका फ़ायदा भी बताएँ। हज़रत जी ने अपने दर्स में भी कहा है कि उनकी 11 जनवरी वाला भी है दर्स, उसको भी आप सुन सकते हैं, उसमें भी यही डिटेल्स बताई हुई हैं। और नौचंदी जो मेराज जो रजब की कल गुज़री है, उसमें भी उन्होंने बताया है। प्लीज़ ये याद रखिएगा, हज़रत जी ने सख्ती से कहा है कि इस नक्श की फ़ोटोकॉपी आपने हरगिज़ नहीं करानी, ये नक्श आपने ख़ुद लिखना है। अगर आप फ़ोटोकॉपी कराएँगे तो उसको फ़ायदा आपको बिल्कुल भी नहीं मिलेगा, उससे सख्त नुकसान होगा। नक्श आप एक से ज़्यादा भी लिख सकते हैं और हर महीने एक नक्श लें और उस पे अमल करें। नक्श मैं आपको पहले बता चुकी हूँ, ऐसा मत कीजिएगा कि घर का एक फ़र्द नक्श लिखे और घर का दूसरा फ़र्द आटा गूँधे और इसका अमल करे, नहीं। बेहतर यही है कि एक ही बंदा करे,
نقش بھی وہی لکھیں، عمل بھی وہی کریں۔ ہاں بحالت مجبوری کوئی مسئلہ ہے نہیں کر سکتے، ممکن نہیں ہے، تو حضرت جی نے اس کی اجازت دے دی ہے۔ یہ یاد رکھیں کہ یہ نقش دراصل حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے یوم وصال اسلامی مہینے یعنی کہ جمادی الثانی کی 22 تاریخ کا ہے، اور یہیں سے عمل شروع کرنا ہے۔ اگلے سال حضرت جی اسی طرح کروائیں گے اور یہیں پر ختم کرنا ہے۔ تو اس کو آپ اپنی زندگی کا معمول بنا لیں، ہر اسلامی تاریخ کی 22 کو آپ نے یہ نقش لکھنا ہے، اور اس نقش کو میں آپ پہلے بھی بتا چکی ہوں، یوم وصال ہے حضرت ابوبکر صدیق کا، تو اسی حوالے سے اس نقش کے حیرت انگیز کمالات ہیں۔ جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اسکرین پہ نقش ہے، اس عمل کا ہدیہ میں آپ کو ڈیٹیل دوبارہ بھی بت سمجھا دوں گی۔ اگر آپ اس نقش کو دیکھیے تو اس نقش کے درمیان میں گول دائرہ بنا ہوا ہے، اور اس کے ارد گرد یا اللہ لکھا ہوا ہے۔ یا اللہ خیال رکھیے کہ 41 مرتبہ لکھا ہوا ہے اس دائرے کے ارد گرد، اور اسی طرح یا رحمان لکھا ہوا ہے۔ یا رحمان 21 مرتبہ ہے، یعنی کہ یا اللہ 41 یعنی کہ 41 ٹائمز لکھا ہے، اور اسی طرح یا رحمان 21 یعنی کہ 21 ٹائمز لکھا ہوا ہے۔ مجھے امید ہے کہ یہ نقش آپ کو کلیئرلی پتہ لگ رہا ہوگا کہ چاروں طرف حضرت ابوبکر، اور درمیان میں بھی یار غار یار مزار امیر المومنین حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ لکھا ہوا ہے، اور اس کے ارد گرد آپ کو لا الہ الا اللہ نظر آئے گا۔ اس کے ارد گرد اگر آپ دیکھیں تو لا الہ الا اللہ لکھا ہوا ہے، اور مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ کلیئرلی دکھائی دے رہا ہوگا۔ اگر نہیں دے رہا تو آپ یہ نقش، اکثر لوگ مجھے کامنٹس میں کہتے ہیں کہ نقش کلیئر نہیں ہے، یا نقش الگ سے بھیج دیں، یا نقش بہت شارٹ ڈیوریشن کے لیے اپلوڈ ہوتا ہے، تو اس لیے یہ نقش میں نے کافی دیر تک اسکرین پہ رکھا ہے تاکہ آپ اسے دیکھ سکیں۔ میں اس کا جو مڈ میں یہ سرکل ہے اس کو بھی زوم کر کے اس کی الگ سے کلیئر پکچر لگا دیتی ہوں نیکسٹ امیج میں، تاکہ آپ کو لکھنے میں آسانی ہو۔ یا اللہ اور یا رحمان کی تعداد میں نے آپ کو بتا دی ہے۔ اسی طرح چاروں طرف آپ نے یوں ہی نام لکھنے ہیں، حضرت ابوبکر، سلطان ابوبکر، خواجہ ابوبکر، فقیر ابوبکر۔ یہ میں لیفٹ ٹاپ کارنر پڑھ رہی ہوں۔ اسی طرح یہ ہر طرف مجھے امید ہے سارا کلیئر لکھا ہوا ہے، آپ کو آسانی سے لکھا جائے گا۔ جو بیچ کا سرکل ہے وہ بیچ میں تھوڑا سا اگر آپ کو نہیں دکھائی دے رہا تو میں اس کو زوم کر کے لگا دیتی ہوں۔ جی یہ میں نے مڈ میں جو سرکل ہے اس کو زوم کر کے دکھا دیا ہے تاکہ آپ کو کلیئر نظر آ سکے، اور اس کے علاوہ میں اپنے یوٹیوب پیج پہ جو کمیونٹی پہ پوسٹ اپلوڈ کرتی ہوں اس پہ بھی اس کو لگا دوں گی، تاکہ آپ اس کا اسکرین شاٹ لے کر یا وہاں سے امیج ڈاؤن لوڈ کر کر اور زوم کر کے تسلی سے اس کو دیکھ کے کر سکیں، آپ کو آسانی ہو۔ یاد رکھیں کہ یہ چاروں طرف نقش کے جو لکھا ہوا ہے آپ نے سب کچھ لکھنا ہے، مڈ میں جو ہے سرکل اسی طرح بنا کے اسی طرح کرنے ہیں، اور سب کچھ اس پہ لکھنا ہے۔ وہ میں نے صرف آپ کو امیج دکھانے کے لیے زوم کیا تھا۔ اس عمل کا ہدیہ آپ کو ایک دفعہ بتاتی چلوں کہ اس عمل کو کرنے کے بعد آپ نے 120 روپے یا 220 روپے یا 1200 روپے یا 2200 روپے یا جتنی آپ کی استطاعت ہے اس کے مطابق، جتنی اللہ تعالیٰ نے آپ کو توفیق دی ہوئی ہے، تو آپ اگر اس سے زیادہ افورڈ کر سکتے ہیں تو اس کے مطابق، اس پیسوں کے مطابق آپ کھجوریں لیں اور کسی مستحق کو تقسیم کر دیں۔ انشاءاللہ آپ کے عمل کی تاثیر ضرور بڑھ جائے گی، اور اپنے آپ کا جو مسئلہ ہے، جو پریشانی ہے، اللہ تعالیٰ دور فرمائیں گے۔ اگر پھر بھی کوئی چیز آپ کو سمجھ نہ آئے تو کامنٹ سیکشن میں آپ کامنٹ کر کے میرے سے پوچھ سکتے ہیں۔ اسی طرح میرا چینل پلیز دیکھتے رہیں اور فارورڈ کرتے رہیں اور لائک کریں، اور نوٹیفیکیشن آئیکن بھی آن کر لیں۔ تھینک یو سو مچ، جزاک اللہ۔ اللہ تعالیٰ آپ کے عمل کو قبول فرمائے
اور آپ کے عمل میں تاثیر ڈالے اور آپ کی تمام مشکلات پریشانیاں ہم سب کی دور فرمائے، آمین، جزاک اللہ۔